Rum soya අද මොකක් හරි වලියක් ගියා. අද දවල් මින දක්වනවා. දෙනවා මේ මොකද මේ? මේ දඟලන්නේ නැතුව ඉන්නකෝ. මේ ඇහැ බෝලයක් නම් දෙන්නවා. ඔයාට මාව නැති වෙන්නේ මගේ අන්තිම හුස්ම ගිය දවසට තමයි ඔයාට මාව නැති වෙන්නේ මගේ මැනිකේ. නගරවත්තුමා අපේ වැඩක් නැද්ද? මොන වැඩක්ද? අපේ චූටි වැඩම් චූටි වැඩ යා නිදි ස්ලීපින් මැඩට මම චොක්ලට් ටිකක් ගෙනවා. මට කරන්න බැරි දෙයක් නෑ සයාගේ. ඔබ බං ඔය කියවන්නේ උඹලගේ තාත්තගේ පවර් එක අර. උඹලගේ තාත්තගේ පවර් එක නැත්තම් ඔබ නිකන් නෝන්ජලේ කියලා හැමෝම දන්නවා බං. में सब कुछ ठीक चल रहा होता है जब तक इसकी मुलाकात सुहेल से नहीं होती, जो एक कामयाब कारोबारी शख्स होता है। सुहेल और ज़ैनब के दरमियान मोहब्बत की एक खूबसूरत दास्तान शुरू होती है और दोनों एक दूसरे के लिए अपनी ज़िंदगी का मकसद बन जाते हैं। ज़ैनब और सुहेल की मोहब्बत की कहानी में एक पेचीदा मोड़ आता है जब सुहेल के माजी की मोहब्बत आयशा वापस आती है। आयशा जो एक खूबसूरत और चालबाज लड़की है, सुहेल से अपनी ताल्लुकात को दोबारा जिंदा करने के लिए कोशिश करती है। वो ज़ैनब के सामने सुहेल के साथ अपनी माजी की कुर्बत को पेश करती है, जिससे ज़ैनब का एतमाद टूटना शुरू हो जाता है। सुहेल का माजी इसके मौजूदा ज़िंदगी के पुरसाए की तरह चाहने लगता है और ज़ैनब को शक होने लगता है कि सुहेल ने कभी इससे सच्ची मोहब्बत की थी या नहीं। फिर सुहेल के राज और झूठ आहिस्ता आहिस्ता सबके सामने आना शुरू होते हैं। ज़ैनब को मालूम होता है कि सुहेल ने उसे धोखा दिया है और उसके साथ मुखलिस नहीं था। सुहेल के साथ इसका रिश्ता टूटने के बाद ज़ैनब एक नई सफ़र पर निकल पड़ती है ताकि वो अपनी ज़िंदगी दोबारा तरतीब दे सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी में एक नया किरदार आदिल आता है जिसकी हिमायत करता है और उसे सच्चा प्यार देने की कोशिश करता है। आदिल की मोहब्बत ज़ैनब के लिए एक नई रोशनी बनकर आती है, लेकिन इसके दिल में अभी तक सुहेल का दुख और धोखा है। फिर आखिरकार ज़ैनब समझती है कि ज़िंदगी में मोहब्बत और इत्तेमाद सबसे अहम है। वो अपनी माजी को छोड़कर आदिल के साथ एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करती है और सुहेल अपनी गलतियों का एतराफ़ करता है, लेकिन उसे ये समझ आती है कि ज़ैनब की ज़िंदगी में अब इसका कोई मुकाम नहीं है। धोखा की कहानी हमें सिखाती है में सब कुछ ठीक चल रहा होता है जब तक इसकी मुलाकात सुहेल से नहीं होती, जो एक कामयाब कारोबारी शख्स होता है। सुहेल और ज़ैनब के दरमियान मोहब्बत की एक खूबसूरत दास्तान शुरू होती है और दोनों एक दूसरे के लिए अपनी ज़िंदगी का मकसद बन जाते हैं। ज़ैनब और सुहेल की मोहब्बत की कहानी में एक पेचीदा मोड़ आता है जब सुहेल के माजी की मोहब्बत आयशा वापस आती है। आयशा जो एक खूबसूरत और चालबाज लड़की है, सुहेल से अपनी ताल्लुकात को दोबारा जिंदा करने के लिए कोशिश करती है। वो ज़ैनब के सामने सुहेल के साथ अपनी माजी की कुर्बत को पेश करती है, जिससे ज़ैनब का एतमाद टूटना शुरू हो जाता है। सुहेल का माजी इसके मौजूदा ज़िंदगी के पुरसाए की तरह चाहने लगता है और ज़ैनब को शक होने लगता है कि सुहेल ने कभी इससे सच्ची मोहब्बत की थी या नहीं। फिर सुहेल के राज और झूठ आहिस्ता आहिस्ता सबके सामने आना शुरू होते हैं। ज़ैनब को मालूम होता है कि सुहेल ने उसे धोखा दिया है और उसके साथ मुखलिस नहीं था। सुहेल के साथ इसका रिश्ता टूटने के बाद ज़ैनब एक नई सफ़र पर निकल पड़ती है ताकि वो अपनी ज़िंदगी दोबारा तरतीब दे सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी में एक नया किरदार आदिल आता है जिसकी हिमायत करता है और उसे सच्चा प्यार देने की कोशिश करता है। आदिल की मोहब्बत ज़ैनब के लिए एक नई रोशनी बनकर आती है, लेकिन इसके दिल में अभी तक सुहेल का दुख और धोखा है। फिर आखिरकार ज़ैनब समझती है कि ज़िंदगी में मोहब्बत और इत्तेमाद सबसे अहम है। वो अपनी माजी को छोड़कर आदिल के साथ एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करती है
اور سہیل اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، لیکن اسے یہ سمجھ آتی ہے کہ زینب کی زندگی میں اب اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ دھوکہ کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہوتا ہے جب تک اس کی ملاقات سہیل سے نہیں ہوتی، جو ایک کامیاب کاروباری شخص ہوتا ہے۔ سہیل اور زینب کے درمیان محبت کی ایک خوبصورت داستان شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کے لیے اپنی زندگی کا مقصد بن جاتے ہیں۔ زینب اور سہیل کی محبت کی کہانی میں ایک پیچیدہ موڑ آتا ہے جب سہیل کے ماضی کی محبت عائشہ واپس آتی ہے۔ عائشہ جو ایک خوبصورت اور چال باز لڑکی ہے، سہیل سے اپنی تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے۔ وہ زینب کے سامنے سہیل کے ساتھ اپنی ماضی کی قربت کو پیش کرتی ہے، جس سے زینب کا اعتماد ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ سہیل کا ماضی اس کے موجودہ زندگی کے پرسائے کی طرح چانے لگتا ہے اور زینب کو شک ہونے لگتا ہے کہ سہیل نے کبھی اس سے سچی محبت کی تھی یا نہیں۔ اور سہیل کے راز اور جھوٹ آہستہ آہستہ سب کے سامنے آنا شروع ہوتے ہیں۔ زینب کو معلوم ہوتا ہے کہ سہیل نے اسے دھوکہ دیا ہے اور اس کے ساتھ مخلص نہیں تھا۔ سہیل کے ساتھ اس کا رشتہ ٹوٹنے کے بعد زینب ایک نئی سفر پر نکل پڑتی ہے تاکہ وہ اپنی زندگی دوبارہ ترتیب دے سکے، لیکن اس کی زندگی میں ایک نیا کردار عادل آتا ہے جس کی حمایت کرتا ہے اور اسے سچا پیار دینے کی کوشش کرتا ہے۔ عادل کی محبت زینب کے لیے ایک نئی روشنی بن کر آتی ہے، لیکن اس کے دل میں ابھی تک سہیل کا دکھ اور دھوکہ ہے۔ پھر آخرکار زینب سمجھتی ہے کہ زندگی میں محبت اور اعتماد سب سے اہم ہے۔ وہ اپنی ماضی کو چھوڑ کر عادل کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کرتی ہے اور سہیل اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، لیکن اسے یہ سمجھ آتی ہے کہ زینب کی زندگی میں اب اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ دھوکہ کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہوتا ہے جب تک اس کی ملاقات سہیل سے نہیں ہوتی، جو ایک کامیاب کاروباری شخص ہوتا ہے۔ سہیل اور زینب کے درمیان محبت کی ایک خوبصورت داستان شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کے لیے اپنی زندگی کا مقصد بن جاتے ہیں۔ زینب اور سہیل کی محبت کی کہانی میں ایک پیچیدہ موڑ آتا ہے جب سہیل کے ماضی کی محبت عائشہ واپس آتی ہے۔ عائشہ جو ایک خوبصورت اور چال باز لڑکی ہے، سہیل سے اپنی تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے۔ وہ زینب کے سامنے سہیل کے ساتھ اپنی ماضی کی قربت کو پیش کرتی ہے، جس سے زینب کا اعتماد ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ سہیل کا ماضی اس کے موجودہ زندگی کے پرسائے کی طرح چانے لگتا ہے اور زینب کو شک ہونے لگتا ہے کہ سہیل نے کبھی اس سے سچی محبت کی تھی یا نہیں۔ اور سہیل کے راز اور جھوٹ آہستہ آہستہ سب کے سامنے آنا شروع ہوتے ہیں۔ زینب کو معلوم ہوتا ہے کہ سہیل نے اسے دھوکہ دیا ہے اور اس کے ساتھ مخلص نہیں تھا۔ سہیل کے ساتھ اس کا رشتہ ٹوٹنے کے بعد زینب ایک نئی سفر پر نکل پڑتی ہے تاکہ وہ اپنی زندگی دوبارہ ترتیب دے سکے، لیکن اس کی زندگی میں ایک نیا کردار عادل آتا ہے جس کی حمایت کرتا ہے اور اسے سچا پیار دینے کی کوشش کرتا ہے۔ عادل کی محبت زینب کے لیے ایک نئی روشنی بن کر آتی ہے، لیکن اس کے دل میں ابھی تک سہیل کا دکھ اور دھوکہ ہے۔ پھر آخرکار زینب سمجھتی ہے کہ زندگی میں محبت اور اعتماد سب سے اہم ہے۔ وہ اپنی ماضی کو چھوڑ کر عادل کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کرتی ہے اور سہیل اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، لیکن اسے یہ سمجھ آتی ہے کہ زینب کی زندگی میں اب اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ دھوکہ کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہوتا ہے جب تک اس کی ملاقات سہیل سے نہیں ہوتی، جو ایک کامیاب کاروباری شخص ہوتا ہے۔ سہیل اور زینب کے درمیان محبت کی ایک خوبصورت داستان شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کے لیے اپنی زندگی کا مقصد بن جاتے ہیں۔ زینب اور سہیل کی محبت کی کہانی میں ایک پیچیدہ موڑ آتا ہے جب سہیل کے ماضی کی محبت عائشہ واپس آتی ہے۔ عائشہ جو ایک خوبصورت اور چال باز لڑکی ہے، سہیل سے اپنی تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے۔ وہ زینب کے سامنے سہیل کے ساتھ اپنی ماضی کی قربت کو پیش کرتی ہے، جس سے زینب کا اعتماد ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ سہیل کا ماضی اس کے موجودہ زندگی کے پرسائے کی طرح چانے لگتا ہے اور زینب کو شک ہونے لگتا ہے کہ سہیل نے کبھی اس سے سچی محبت کی تھی یا نہیں۔ اور سہیل کے راز اور جھوٹ آہستہ آہستہ سب کے سامنے آنا شروع ہوتے ہیں۔ زینب کو معلوم ہوتا ہے کہ سہیل نے اسے دھوکہ دیا ہے اور اس کے ساتھ مخلص نہیں تھا۔ سہیل کے ساتھ اس کا رشتہ ٹوٹنے کے بعد زینب ایک نئی سفر پر نکل پڑتی ہے تاکہ وہ اپنی زندگی دوبارہ ترتیب دے سکے، لیکن اس کی زندگی میں ایک نیا کردار عادل آتا ہے جس کی حمایت کرتا ہے اور اسے سچا پیار دینے کی کوشش کرتا ہے۔
عادل کی محبت زینب کے لیے ایک نئی روشنی بن کر آتی ہے، لیکن اس کے دل میں ابھی تک سہیل کا دکھ اور دھوکہ ہے۔ پھر آخر کار زینب سمجھتی ہے کہ زندگی میں محبت اور اعتماد سب سے اہم ہے۔ وہ اپنی ماضی کو چھوڑ کر عادل کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کرتی ہے اور سہیل اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، لیکن اسے یہ سمجھ آتی ہے کہ زینب کی زندگی میں اب اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ دھوکہ کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہوتا ہے جب تک اس کی ملاقات سہیل سے نہیں ہوتی، جو ایک کامیاب کاروباری شخص ہوتا ہے۔ سہیل اور زینب کے درمیان محبت کی ایک خوبصورت داستان شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کے لیے اپنی زندگی کا مقصد بن جاتے ہیں۔ زینب اور سہیل کی محبت کی کہانی میں ایک پیچیدہ موڑ آتا ہے جب سہیل کے ماضی کی محبت عائشہ واپس آتی ہے۔ عائشہ جو ایک خوبصورت اور چال باز لڑکی ہے، سہیل سے اپنی تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے۔ وہ زینب کے سامنے سہیل کے ساتھ اپنی ماضی کی قربت کو پیش کرتی ہے، جس سے زینب کا اعتماد ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ سہیل کا ماضی اس کے موجودہ زندگی کے پرسائے کی طرح چانے لگتا ہے اور زینب کو شک ہونے لگتا ہے کہ سہیل نے کبھی اس سے سچی محبت کی تھی یا نہیں۔ اور سہیل کے راز اور جھوٹ آہستہ آہستہ سب کے سامنے آنا شروع ہوتے ہیں۔ زینب کو معلوم ہوتا ہے کہ سہیل نے اسے دھوکہ دیا ہے اور اس کے ساتھ مخلص نہیں تھا۔ سہیل کے ساتھ اس کا رشتہ ٹوٹنے کے بعد زینب ایک نئی سفر پر نکل پڑتی ہے تاکہ وہ اپنی زندگی دوبارہ ترتیب دے سکے، لیکن اس کی زندگی میں ایک نیا کردار عادل آتا ہے جس کی حمایت کرتا ہے اور اسے سچا پیار دینے کی کوشش کرتا ہے۔ عادل کی محبت زینب کے لیے ایک نئی روشنی بن کر آتی ہے، لیکن اس کے دل میں ابھی تک سہیل کا دکھ اور دھوکہ ہے۔ پھر آخر کار زینب سمجھتی ہے کہ زندگی میں محبت اور اعتماد سب سے اہم ہے۔ وہ اپنی ماضی کو چھوڑ کر عادل کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کرتی ہے اور سہیل اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، لیکن اسے یہ سمجھ آتی ہے کہ زینب کی زندگی میں اب اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ دھوکہ کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہوتا ہے جب تک اس کی ملاقات سہیل سے نہیں ہوتی، جو ایک کامیاب کاروباری شخص ہوتا ہے۔ سہیل اور زینب کے درمیان محبت کی ایک خوبصورت داستان شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کے لیے اپنی زندگی کا مقصد بن جاتے ہیں۔ زینب اور سہیل کی محبت کی کہانی میں ایک پیچیدہ موڑ آتا ہے جب سہیل کے ماضی کی محبت عائشہ واپس آتی ہے۔ عائشہ جو ایک خوبصورت اور چال باز لڑکی ہے، سہیل سے اپنی تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے۔ وہ زینب کے سامنے سہیل کے ساتھ اپنی ماضی کی قربت کو پیش کرتی ہے، جس سے زینب کا اعتماد ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ سہیل کا ماضی اس کے موجودہ زندگی کے پرسائے کی طرح چانے لگتا ہے اور زینب کو شک ہونے لگتا ہے کہ سہیل نے کبھی اس سے سچی محبت کی تھی یا نہیں۔ اور سہیل کے راز اور جھوٹ آہستہ آہستہ سب کے سامنے آنا شروع ہوتے ہیں۔ زینب کو معلوم ہوتا ہے کہ سہیل نے اسے دھوکہ دیا ہے اور اس کے ساتھ مخلص نہیں تھا۔ سہیل کے ساتھ اس کا رشتہ ٹوٹنے کے بعد زینب ایک نئی سفر پر نکل پڑتی ہے تاکہ وہ اپنی زندگی دوبارہ ترتیب دے سکے، لیکن اس کی زندگی میں ایک نیا کردار عادل آتا ہے جس کی حمایت کرتا ہے اور اسے سچا پیار دینے کی کوشش کرتا ہے۔ عادل کی محبت زینب کے لیے ایک نئی روشنی بن کر آتی ہے، لیکن اس کے دل میں ابھی تک سہیل کا دکھ اور دھوکہ ہے۔ پھر آخر کار زینب سمجھتی ہے کہ زندگی میں محبت اور اعتماد سب سے اہم ہے۔ وہ اپنی ماضی کو چھوڑ کر عادل کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کرتی ہے اور سہیل اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، لیکن اسے یہ سمجھ آتی ہے کہ زینب کی زندگی میں اب اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ دھوکہ کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہوتا ہے جب تک اس کی ملاقات سہیل سے نہیں ہوتی، جو ایک کامیاب کاروباری شخص ہوتا ہے۔ سہیل اور زینب کے درمیان محبت کی ایک خوبصورت داستان شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کے لیے اپنی زندگی کا مقصد بن جاتے ہیں۔ زینب اور سہیل کی محبت کی کہانی میں ایک پیچیدہ موڑ آتا ہے جب سہیل کے ماضی کی محبت عائشہ واپس آتی ہے۔ عائشہ جو ایک خوبصورت اور چال باز لڑکی ہے، سہیل سے اپنی تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے۔ وہ زینب کے سامنے سہیل کے ساتھ اپنی ماضی کی قربت کو پیش کرتی ہے، جس سے زینب کا اعتماد ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ سہیل کا ماضی اس کے موجودہ زندگی کے پرسائے کی طرح چانے لگتا ہے اور زینب کو شک ہونے لگتا ہے کہ سہیل نے کبھی اس سے سچی محبت کی تھی یا نہیں۔ اور سہیل کے راز اور جھوٹ آہستہ آہستہ سب کے سامنے آنا شروع ہوتے ہیں۔ زینب کو معلوم ہوتا ہے کہ
कि सुहेल ने उसे धोखा दिया है और उसके साथ मुखलिस नहीं था। सुहेल के साथ इसका रिश्ता टूटने के बाद ज़ैनब एक नए सफ़र पर निकल पड़ती है ताकि वो अपनी ज़िंदगी दोबारा तरतीब दे सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी में एक नया किरदार आदिल आता है जिसकी हिमायत करता है और उसे सच्चा प्यार देने की कोशिश करता है। आदिल की मोहब्बत ज़ैनब के लिए एक नई रोशनी बनकर आती है, लेकिन इसके दिल में अभी तक सुहेल का दुख और धोखा है। फिर आखिरकार ज़ैनब समझती है कि ज़िंदगी में मोहब्बत और इत्तेमाद सबसे अहम है। वो अपनी माजी को छोड़कर आदिल के साथ एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करती है और सुहेल अपनी गलतियों का एतराफ़ करता है, लेकिन उसे ये समझ आती है कि ज़ैनब की ज़िंदगी में अब इसका कोई मुकाम नहीं है। धोखा की कहानी हमें सिखाती है में सब कुछ ठीक चल रहा होता है जब तक इसकी मुलाकात सुहेल से नहीं होती, जो एक कामयाब कारोबारी शख्स होता है। सुहेल और ज़ैनब के दरमियान मोहब्बत की एक खूबसूरत दास्तान शुरू होती है और दोनों एक दूसरे के लिए अपनी ज़िंदगी का मकसद बन जाते हैं। ज़ैनब और सुहेल की मोहब्बत की कहानी में एक पेचीदा मोड़ आता है जब सुहेल के माजी की मोहब्बत आयशा वापस आती है। आयशा जो एक खूबसूरत और चालबाज लड़की है, सुहेल से अपनी ताल्लुकात को दोबारा जिंदा करने के लिए कोशिश करती है। वो ज़ैनब के सामने सुहेल के साथ अपनी माजी की कुर्बत को पेश करती है, जिससे ज़ैनब का एतमाद टूटना शुरू हो जाता है। सुहेल का माजी इसके मौजूदा ज़िंदगी के पुरसाए की तरह चाहने लगता है और ज़ैनब को शक होने लगता है कि सुहेल ने कभी इससे सच्ची मोहब्बत की थी या नहीं। फिर सुहेल के राज और झूठ आहिस्ता आहिस्ता सबके सामने आना शुरू होते हैं। ज़ैनब को मालूम होता है कि सुहेल ने उसे धोखा दिया है और उसके साथ मुखलिस नहीं था। सुहेल के साथ इसका रिश्ता टूटने के बाद ज़ैनब एक नए सफ़र पर निकल पड़ती है ताकि वो अपनी ज़िंदगी दोबारा तरतीब दे सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी में एक नया किरदार आदिल आता है जिसकी हिमायत करता है और उसे सच्चा प्यार देने की कोशिश करता है। आदिल की मोहब्बत ज़ैनब के लिए एक नई रोशनी बनकर आती है, लेकिन इसके दिल में अभी तक सुहेल का दुख और धोखा है। फिर आखिरकार ज़ैनब समझती है कि ज़िंदगी में मोहब्बत और इत्तेमाद सबसे अहम है। वो अपनी माजी को छोड़कर आदिल के साथ एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करती है और सुहेल अपनी गलतियों का एतराफ़ करता है, लेकिन उसे ये समझ आती है कि ज़ैनब की ज़िंदगी में अब इसका कोई मुकाम नहीं है। धोखा की कहानी हमें सिखाती है में सब कुछ ठीक चल रहा होता है जब तक इसकी मुलाकात सुहेल से नहीं होती, जो एक कामयाब कारोबारी शख्स होता है। सुहेल और ज़ैनब के दरमियान मोहब्बत की एक खूबसूरत दास्तान शुरू होती है और दोनों एक दूसरे के लिए अपनी ज़िंदगी का मकसद बन जाते हैं। ज़ैनब और सुहेल की मोहब्बत की कहानी में एक पेचीदा मोड़ आता है जब सुहेल के माजी की मोहब्बत आयशा वापस आती है। आयशा जो एक खूबसूरत और चालबाज लड़की है, सुहेल से अपनी ताल्लुकात को दोबारा जिंदा करने के लिए कोशिश करती है। वो ज़ैनब के सामने सुहेल के साथ अपनी माजी की कुर्बत को पेश करती है, जिससे ज़ैनब का एतमाद टूटना शुरू हो जाता है। सुहेल का माजी इसके मौजूदा ज़िंदगी के पुरसाए की तरह चाहने लगता है और ज़ैनब को शक होने लगता है कि सुहेल ने कभी इससे सच्ची मोहब्बत की थी या नहीं। फिर सुहेल के राज और झूठ आहिस्ता आहिस्ता सबके सामने आना शुरू होते हैं। ज़ैनब को मालूम होता है कि सुहेल ने उसे धोखा दिया है और उसके साथ मुखलिस नहीं था। सुहेल के साथ इसका रिश्ता टूटने के बाद ज़ैनब एक नए सफ़र पर निकल पड़ती है ताकि वो अपनी ज़िंदगी दोबारा तरतीब दे सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी में एक नया किरदार आदिल आता है जिसकी हिमायत करता है और उसे सच्चा प्यार देने की कोशिश करता है। आदिल की मोहब्बत ज़ैनब के लिए एक नई रोशनी बनकर आती है, लेकिन इसके दिल में अभी तक सुहेल का दुख और धोखा है। फिर आखिरकार ज़ैनब समझती है कि ज़िंदगी में मोहब्बत और इत्तेमाद सबसे अहम है। वो अपनी माजी को छोड़कर आदिल के साथ एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करती है और सुहेल अपनी गलतियों का एतराफ़ करता है, लेकिन उसे ये समझ आती है कि ज़ैनब की ज़िंदगी में अब इसका कोई मुकाम नहीं है। धोखा की कहानी हमें सिखाती है में सब कुछ ठीक चल रहा होता है जब तक इसकी मुलाकात सुहेल से नहीं होती, जो एक कामयाब कारोबारी शख्स होता है। सुहेल और ज़ैनब के दरमियान मोहब्बत की एक खूबसूरत दास्तान शुरू होती है और दोनों एक दूसरे के लिए अपनी ज़िंदगी का मकसद बन जाते हैं। ज़ैनब और सुहेल की मोहब्बत की कहानी में एक पेचीदा मोड़ आता है जब सुहेल के माजी की मोहब्बत आयशा वापस आती है। आयशा जो एक खूबसूरत और चालबाज लड़की है, सुहेल से अपनी ताल्लुकात को दोबारा जिंदा करने के लिए कोशिश करती है। वो ज़ैनब के सामने सुहेल के साथ अपनी माजी की कुर्बत को पेश करती है, जिससे ज़ैनब का एतमाद टूटना
शुरू हो जाता है। सुहेल का माजी इसके मौजूदा ज़िंदगी के पुरसाए की तरह चाहने लगता है और ज़ैनब को शक होने लगता है कि सुहेल ने कभी इससे सच्ची मोहब्बत की थी या नहीं। फिर सुहेल के राज और झूठ आहिस्ता आहिस्ता सबके सामने आना शुरू होते हैं। ज़ैनब को मालूम होता है कि सुहेल ने उसे धोखा दिया है और उसके साथ मुखलिस नहीं था। सुहेल के साथ इसका रिश्ता टूटने के बाद ज़ैनब एक नई सफ़र पर निकल पड़ती है ताकि वो अपनी ज़िंदगी दोबारा तरतीब दे सके। लेकिन इसकी ज़िंदगी में एक नया किरदार आदिल आता है जिसकी हिमायत करता है और उसे सच्चा प्यार देने की कोशिश करता है। आदिल की मोहब्बत ज़ैनब के लिए एक नई रोशनी बनकर आती है, लेकिन इसके दिल में अभी तक सुहेल का दुख और धोखा है। फिर आखिरकार ज़ैनब समझती है कि ज़िंदगी में मोहब्बत और इत्तेमाद सबसे अहम है। वो अपनी माजी को छोड़कर आदिल के साथ एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करती है और सुहेल अपनी गलतियों का एतराफ़ करता है, लेकिन इसे ये समझ आती है कि ज़ैनब की ज़िंदगी में अब इसका कोई मुकाम नहीं है। धोखा की कहानी हमें सिखाती है में सब कुछ ठीक चल रहा होता है जब तक इसकी मुलाकात सुहेल से नहीं होती, जो एक कामयाब कारोबारी शख्स होता है। सुहेल और ज़ैनब के दरमियान मोहब्बत की एक खूबसूरत दास्तान शुरू होती है और दोनों एक दूसरे के लिए अपनी ज़िंदगी का मकसद बन जाते हैं। ज़ैनब और सुहेल की मोहब्बत की कहानी में एक पेचीदा मोड़ आता है जब सुहेल के